नाजरीन, सन 1982 में सोवियत यूनियन ने 1408 कॉस्मोस नामी जासूसी सेटेलाइट या मसनूई सैयारा खला में छोड़ा था। खला में जाने के 2 साल बाद ये नाकारा हो गया, मगर अपने मदार में गर्दिश करता रहा। हाल ही में रूस ने एंटी सेटेलाइट मिसाइल मारकर इसे तबाह कर दिया और इसके तकरीबन 1500 टुकड़े खला में बिखर गए। इससे कबल चीन सन 2007 और अमेरिका सन 2008 में इसी नौयत की कार्रवाइयाँ कर चुके हैं। ताहम रूस के इस इक़दाम पर आलमी ताकतों ने शदीद तनकीद की, क्योंकि इनके मुताबिक तबाहशुदा सेटेलाइट के टुकड़े किसी खलाई गाड़ी से टकरा कर खला में किसी बड़े हादसे का सबब बन सकते थे। खदशा जाहिर किया जाने लगा कि रूस ने तजस्सुस टीवी की आज की ये वीडियो इसी बारे में है। अगर आप मुख्तलिफ साइंसी, तारीख़ी और इल्मी मौज़ूआत पर सोचते हैं और मज़ीद जानने का तजस्सुस रखते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और बेल आइकन दबाइए ताकि इन मौज़ूआत पर तैयार की गई हमारी वीडियोज़ आपको फ़ौरी मिल सकें। नाजरीन, आम तौर पर लोग खला को एक बहुत बड़ी खाली जगह समझते हैं जहां कुछ मौजूद नहीं। ताहम अप्रैल 2021 तक के आदाद शुमार के मुताबिक 7000 से ज़्यादा सेटेलाइट्स ज़मीन से चंद 100 किलोमीटर ऊपर खला में तेज़ी से गर्दिश कर रही थी, और ये सेटेलाइट्स 17,000 मील फ़ी घंटा की खौफनाक रफ्तार से हर सिमत में गर्दिश कर रही हैं। अपने मदार में रहने के लिए सेटेलाइट को इंतहाई तेज़ रफ्तार से घूमना पड़ता है, यानी बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन समेत हर सेटेलाइट एक दिन में ज़मीन के गिर्द तकरीबन 16 चक्कर लगाती है। ये एक ऐसे बड़े ग्राउंड की तरह है जिसमें बहुत से खिलाड़ी मुख्तलिफ समतों में इंतहाई तेज़ रफ्तार से भाग रहे हैं। तो ज़रा सोचिए कि इनके आपस में टकराने के इम्कानात किस कदर ज़्यादा हैं। तो नाजरीन, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इतनी बड़ी तादाद में सेटेलाइट खला में कर क्या रहे हैं। तो नाजरीन, दरअसल सेटेलाइट को आम तौर पर कम्युनिकेशन में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे टेलीविज़न की नशरियात, टेलीफोन और इंटरनेट, मौसम की पेशगोई और जहाज़ों को रास्ता दिखाने के लिए। सेटेलाइट के ज़रिए ज़मीन की पोजीशन को देखना आसान है, इसलिए ये आबो हवा में तब्दीलियों का पता लगाने में मददगार साबित होते हैं। यानी ज़मीन पर हमारी ज़रूरियात का एक बड़ा हिस्सा इन सेटेलाइट से वाबस्ता है। इससे पहले ज़्यादातर सेटेलाइट्स हुकूमतों की तरफ से छोड़े जाते थे, जैसा कि सर्द जंग के दौरान ज़्यादातर सेटेलाइट्स या तो अमरीकी हुकूमत या सोवियत हुकूमत के थे। लेकिन वक्त के साथ साथ निजी कंपनियां तिजारती मकासद के लिए भी इस मैदान में आ रही हैं। सवाल ये है कि अगर इतनी बड़ी तादाद में सेटेलाइट्स खला में घूम रहे हैं तो फिर वो एक दूसरे से टकरा क्यों नहीं रहे? क्या इनके लिए भी कोई रेगुलेटर है? तो इस बारे में बहुत से आम से ज़ाब्ते हैं, मगर रेडियो फ्रीक्वेंसी से मुताल्लिक कवायद बहुत सख्त हैं ताकि सिग्नल भेजने में मुदाखलत ना हो। लेकिन आप अपने मदार में जो चाहें कर सकते हैं। खला कोई सड़क नहीं है जहां ट्रैफिक के उसूल लागू हों। ताहम अब ये तसव्वुर एक बड़ा मसला बनता जा रहा है कि खला एक बड़ी जगह है और आप किसी से नहीं टकराएंगे, क्योंकि अब हज़ारों सेटेलाइट्स की मौजूदगी से रश बहुत बढ़ गया है, लिहाजा किसी दूसरे सेटेलाइट से टकराव के चांसेस भी बढ़ गए हैं। अगरचे खला में मौजूद ज़्यादातर मलबे की निगरानी की जाती है, लेकिन जब रूस ने 2021 में अपना सेटेलाइट तबाह किया तो इससे पैदा होने वाले मलबे की निगरानी नहीं की गई। इसलिए इसका कुछ मलबा तो बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन के मदार के इंतहाई करीब से गुजरा था। ताहम खलाई मदार में मौजूद मलबे और सेटेलाइट्स की मौजूदगी के खतरात अपनी जगह, मगर रूस की तरफ से सेटेलाइट को मिसाइल से तबाह किए जाने के बाद ये खतरा भी पैदा हो गया है कि अगर जानबूझकर नुकसान पहुँचाने की कोशिश की गई तो कितनी बड़ी तबाही होगी, क्योंकि जब से इंसान ने खला में कदम रखा है इसकी अस्करी अहमियत भी बढ़ गई है। अमेरिका के साबिक सदर ट्रंप ने तो बाकायदा तौर पर एक खलाई फौज बनाने का भी ऐलान किया था। अगरचे अभी तक खला से किसी किस्म के कोई मिसाइल या दीगर हथियार लॉन्च नहीं किए जा रहे, मगर मौजूदा दौर की जंग का अहम हिस्सा खला में मौजूद सेटेलाइट्स हैं, जिनका फौजी और जासूसी इस्तेमाल इंतहाई आम है। लिहाजा ऐसी सूरत हाल में अमेरिका और दूसरे ममालिक का खला में टकराव अब सामने की बात नज़र आ रहा है।
زمین پر فوج کا زیادہ تر انحصار سیٹلائٹس پر ہے، اور اگر زمین پر کوئی تنازع ہو تو معاملہ خلا تک بھی پہنچ سکتا ہے، تاہم ہی ہو چکا ہے۔ خلا میں ایک دوسرے کے مشن کو نقصان پہنچانے کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایسے اینٹی سیٹلائٹ میزائل موجود ہیں جو سیٹلائٹ کو تباہ کر سکتے ہیں، جی پی ایس کو جام کر سکتے ہیں، اور یہاں تک کہ سیٹلائٹ کے آپٹیکل سینسرز کو بھی عارضی طور پر ناقابل استعمال بنا سکتے ہیں، اور اس طرح کا خلل معلومات کو ہم تک پہنچنے سے روک سکتا ہے۔ ناظرین، خلا میں ہزاروں سیٹلائٹس چکر لگا رہی ہیں، اور ایسی صورتحال میں ممکن ہے کہ خلل جان بوجھ کر نہیں پیدا کیا گیا ہو بلکہ کوئی حادثہ اس کا سبب ہو۔ لیکن ایسی صورتحال میں کوئی ملک یہ کیسے طے کرے گا کہ نقصان جان بوجھ کر کیا گیا ہے اور اس کا ذمہ دار کس کو ٹھہرایا جائے گا؟ ہم خلا میں ایک طرح کا ٹریفک جام دیکھ رہے ہیں، خاص طور پر زمین کے نچلے میدان میں، جہاں بہت بڑی تعداد میں سیٹلائٹس موجود ہیں، اور وہاں ناکارہ سیٹلائٹس، راکٹوں کے ٹکڑے اور تباہ شدہ سیٹلائٹس کے ٹکڑوں کا ملبہ بھی موجود ہے۔ اگر سیٹلائٹ کام کرنا بند کر دے تو آپ فوری طور پر وہاں کسی کو نہیں بھیج سکتے۔ آپ کو پہلے اندازہ لگانا ہوگا کہ اصل میں ہوا کیا ہے اور کیا یہ جان بوجھ کر کیا گیا تھا۔ تاہم یہ بہت مشکل ہے اور ممکن ہے کہ آپ کا اندازہ بھی درست نہ ہو۔ اگرچہ صورتحال کو قابو میں رکھنے کے لیے بڑے ممالک باہمی رابطے میں ہیں، مگر درپردہ تناؤ بڑھ رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں انتہائی ضروری ہے کہ خلا کے استعمال کے حوالے سے کوئی قانون موجود ہو۔ اگرچہ امریکہ کے خلا میں متنازع جوہری ہتھیاروں کے ٹیسٹ کے بعد 1967 میں خلا کے حوالے سے ایک معاہدہ ہوا تھا، اگرچہ اس میں کسی واضح قانون کی بات نہیں ہے بلکہ صرف ان اقدار کی بات کی گئی ہے جو بحیثیت قوم اور بحیثیت انسان ہمارے پاس ہیں۔ لیکن ہمیں خلا میں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، اس کی بنیاد یہ ہونی چاہیے کہ ہر کوئی اس جگہ کو یکساں طور پر استعمال کر سکے اور اسے مکمل طور پر پرامن کام کے لیے استعمال کیا جائے۔ سن 1967 کے معاہدے میں کسی مخصوص اقدام کے بارے میں تو کچھ نہیں کہا گیا، لیکن ہاں ایک خاص بات کی منائی ضرور کی گئی ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے اور جوہری ہتھیاروں کو نہ تو مدار کے قریب رکھا جا سکتا ہے اور نہ ہی خلا میں۔ اس پر اتفاق سرد جنگ کے خاتمے کے بعد ہوا تھا۔ آج اگر ہم خلائی قوانین کی بات کر رہے ہیں تو یہ معاہدہ ان کے لیے بنیاد فراہم کرتا ہے، یعنی ممالک کی یہ ترجیح ہونی چاہیے کہ خلائی مشن تنازعات میں نہ بدلیں، تاہم یہ بھی طے ہے کہ جب کسی ملک کے مفادات کو نقصان پہنچے گا تو وہ ہر ممکن حد تک اپنے دفاع کی کوشش کرے گا۔ اس صورتحال کو آپ حالیہ روس اور یوکرین تنازع کے پس منظر میں دیکھیں تو واضح ہوگا کہ کیسے امریکہ روس کی جنگی تیاریوں کو سیٹلائٹ سے لی گئی تصاویر کی مدد سے پوری دنیا پر واضح کرنا چاہتا ہے، جبکہ روس کی کوشش ہے کہ وہ سیٹلائٹس پر اثر انداز ہو کر ان تصاویر کو سامنے آنے سے روکے۔ سینٹینل-1 نامی ایک ریڈار سیٹلائٹ کو اس مقصد کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا، مگر اب روس پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ اس سیٹلائٹ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے۔ یہ خود اپنے آپ میں خلائی جنگ سے پہلے کی جنگ ہے جو روز ہو رہی ہے۔ تاہم ایسی جنگیں حقیقت میں سائنس فکشن فلموں میں نظر آنے والی جنگوں سے زیادہ تباہ کن ثابت ہو سکتی ہیں، کیونکہ یہ تصور کرنا غلط ہوگا کہ مدار میں سب سے زیادہ سیٹلائٹس اور خلائی جہاز رکھنے والا ملک خلا میں بھی سب سے زیادہ طاقتور ہوگا۔ جیسا کہ بعض اہم طاقتوں جیسے ایران یا شمالی کوریا کے پاس بہت سے سیٹلائٹس نہیں ہیں، لیکن وہ جی پی ایس سگنلز کی فریکوینسی کو جام کر کے لیزر کے ذریعے خلا کو متاثر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس لیے یہ جنگی صلاحیت صرف بڑی طاقتوں تک محدود نہیں ہے، لہٰذا خطرہ اب اور بھی بڑھ چکا ہے۔ تاہم ناظرین، یہ بات طے ہے کہ جہاں انسان جائے گا وہاں کچھ اصول ضابطے بھی اس کے ساتھ جائیں گے، جن کی پاسداری سب کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ خلائی ترقی سے انسان نے تعمیر و ترقی کے نئے امکانات دریافت کیے ہیں، لہٰذا ضروری ہے کہ اس کا استعمال انسانیت کی ترقی کے لیے ہو، نہ کہ تباہی کے لیے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔